सूरह कौसर का आमिल बनना चाहती हैं। अगर आप सूरह कौसर का आमिल बनकर अपने दूसरों के मसाइल हल कर सकते हैं, जिसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ रूहानियत ही रूहानियत है और सबसे ताकतवर आमिल कहलाता है जो सूरह कौसर शरीफ का आमिल बनता है, और बिल्कुल आसान है, बिल्कुल मुजर्रब है और बहुत ही आजमूदा और बहुत ही मुजर्रब है। सूरह कौसर कुरान मजीद फुरकान हमीद की सबसे छोटी सूरत कहलाती है और इसकी ताकत इस कदर है। वैसे तो सूरह कौसर पढ़ता है उसके दुख दर्द टेंशनें ख़त्म होती हैं। जो सूरह कौसर पढ़ता है, जिस मकसद के लिए पढ़ता है, उसी मकसद में अल्लाह उसको कामयाबी अता फरमाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली सलामती वाली खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़िर मोहतरम, रमज़ान मुबारक का चाँद देख कर मेरी तरफ से आम इजाज़त है, आप इसको करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ आपने 11 दिन तक ये अमल करना है और सिर्फ इसमें नीयत ये करनी है आमिल कामिल बनने की, अपने मसाइल और दूसरों के मसाइल हल करने की। अगर साल साल से आप मसाइल का शिकार हैं और मसाइल ख़त्म नहीं हो रहे, ख़्वाह वो मसाइल किसी सूरत में भी हो, अल्लाह के फजल व करम से सबसे पहला इसका फ़ायदा ये होगा कि 11 रोज़ के अंदर सारे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। नीयत जब, दूसरा फ़ायदा इसका ये होगा इसकी मुकम्मल रूहानियत आपको नसीब होगी। तीसरा इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके मसाइल भी हल होंगे, आप दूसरों के मसाइल हल कराने में भी अहम किरदार अदा कर पाएंगे। और इसी तरह इसका चौथा फ़ायदा इसका ये होगा कि अगर आप रिज़्क़ की तंगी का शिकार हैं, किसी मसाइब और अल्लाम का शिकार है, वो भी ख़त्म होंगे। इसका पांचवा फ़ायदा ये होगा कि आपकी ज़ुबान के ऊपर अल्लाह शिफा जारी फरमा देगा। इसका छठा फ़ायदा हज़रत ये होगा कि जब आप किसी को भी दम करेंगे सूरह कौसर के आमिल बन कर, तो आया तो बीमार था, अल्लाह के फजल व करम से अगर वो रूहानी मसाइल का शिकार होगा, आपकी ज़ुबान से और सूरह कौसर की बरक़ात से अल्लाह उसको शिफाए कुल्ली अता फरमा देगा। इसके इस कदर फ़वाइद है। सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत कहलाती है और सूरह कौसर के फ़वाइद बेइंतहा हैं। सूरह कौसर जिस नीयत के साथ, जिस मकसद के साथ आप पढ़ती हैं, उसी नीयत में, उसी मकसद में आपको कामयाबी और कामरानी नसीब होती है। लेकिन हज़रत रमज़ान मुबारक के अंदर कोई चीज़ें इंसान को कौन कौन सी चीज़ें हासिल करनी चाहिए? सबसे पहली चीज़ क्या है? अगर तुम रोज़ा रखोगे, रात को क़ियाम करोगे, अपनी आँखों का रोज़ा, अपनी ज़ुबान का रोज़ा, अपने कानों का रोज़ा, अपने हाथों का रोज़ा, अपने पाँव का रोज़ा, पूरे जिस्म का अगर आप रोज़ा रखेंगे तो उससे क्या मिलेगा? लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, ताकि तुम मुत्तक़ी बन जाओ। और तक़वा जिसको मिल जाता है, जिसको तक़वा मिल जाए, अल्लाहु अकबर कबीरा, सबसे बड़ी रूहानियत उसी को नसीब होती है। और सबसे बड़ी रूहानी ताकत क्या है? वो तक़वा है, वो परहेज़गारी है। इसी तरह पहला फ़ायदा, तुम परहेज़गार और मुत्तक़ी बन जाओगे। दूसरा फ़ायदा इसका क्या है? क्या मिलता है रमज़ान मुबारक के अंदर? रमज़ान मुबारक सब्र का महीना है। इसमें सब्र आप करोगे तो उसका अजर और उसकी जज़ा क्या मिलेगी? सुबह से लेकर शाम तक भूखे और प्यासे रहना सिर्फ इंसान और रब के दरमियान ये राज है। या इंसान को पता है कि मैं रोज़े की हालत में हूँ, या मेरे रब को पता है कि ये मेरा बंदा रोज़े की हालत में है। जिसने हलाल चीज़ों को हराम कर दिया, तर्क कर दिया रोज़ा रख के, इस बात का पैगाम और मैसेज दिया कि मैं अपने रब की रज़ा पे राज़ी हूँ। इसका दूसरा फ़ायदा क्या है? सब्र है। जो सब्र करेगा उसकी जज़ा और उसका अजर क्या मिलेगा? फरमाया उसकी जज़ा और उसका अजर जन्नत का सर्टिफिकेट है। ये अभी से तैयारी करें और नीयत कामिल करके तैयारी करें।
اپنا ٹائم، تاکہ رمضان مبارک کے اندر ایک ایک لمحہ جو قیمتی ہے وہ ضائع نہ ہو۔ دن کے وقت روزے میں، رات کے وقت قیام میں، کبھی تہجد کے وقت اٹھ کر اللہ کی حضور، کیونکہ رمضان مبارک میں یہ بھی انسان مسلمانوں کو یہ سعادت نصیب ہوتی ہے، خاص الخاص سعادت نصیب ہوتی ہے کہ ہر مسلمان مرد اور عورت روزے دار سحری کے وقت اٹھے ہوتے ہیں، اور جب سحری کے وقت اٹھے ہوتے ہیں اس وقت کیا ہوتا ہے؟ اس وقت تو تہجد کا وقت ہوتا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ چند چیزیں اپنے اندر پیدا کرنی ہیں، اپنے لیے، دوسروں کے لیے، اپنی فیملیز کے لیے گڑ گڑا کے رب سے دعائیں مانگتے رہیں۔ اور اس سے بڑھ کر پروٹوکول کیا ہو سکتا ہے؟ میرے گھر کے مہمان آئیں، آپ کے گھر میں مہمان آئیں، کتنا پروٹوکول دیتی ہیں، گھروں کو صاف کرتی ہیں اور گھروں کے اندر اچھی سی اچھی چیزیں لگا کر رکھتی ہیں، اور اس مہمان کی عزت اور تعظیم اور تکریم کس انداز کے اندر کرتی ہیں، تاکہ یہ مہمان میرا بن کے آیا ہے، اس کو اتنا پروٹوکول دوں کہ کہیں بھی اپنے رشتہ داروں میں، اپنے دوستوں میں جا کر کہے کہ فلاں صاحب کے پاس میں مہمان گیا تھا اور اس نے میری قدر بڑی کی۔ ذرا توجہ سے سوچئے گا، آپ چاہتی ہیں کہ میرا مہمان کبھی ناراض نہ جائے، تو جو رب کا مہمان بن کے آ رہا ہے، رمضان اللہ کا مہمان ہے، رمضان المبارک کا اللہ کا مہمان ہے، جو ہر چوکٹ پہ آتا ہے، ہر گھر کے اندر، ہر دہلیز پہ آتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جب میں اپنے مہمان کو ناراض نہیں کر سکتا، جو اپنے مہمان کو راضی کرتا ہوں، جب رب کے مہمان کو راضی کروں گا تو کیا ملے گا؟ یہ دل کی تختی کے اوپر لکھنے کے قابل ہیں، اس قدر اس کے جملے قیمتی ہیں۔ اللہ نے اتنا اعزاز اس امت کو عطا فرمایا حضور کے صدقے سے۔ اب عمل کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگر آپ سورہ کوثر کے عامل بننا چاہتے ہیں، بالکل آسان عمل ہے، 11 دن کا عمل ہے صرف۔ آپ رمضان مبارک کا چاند دیکھ کر تہجد کے وقت کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، تراویحوں کے بعد کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، گھر کے اندر بیٹھ کے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، جس جگہ کے اوپر آپ بیٹھ کے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ آپ نے سورہ کوثر شریف کو صرف اور صرف 370 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 دن کی نیت سے، 11 دن تک 370 مرتبہ، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ ایک جگہ پہ بیٹھ کے کرنا ہے، اس میں نیت کسی حاضری کی نہیں کرنی، عامل کامل بننے کی، اپنے اور دوسروں کے مسائل حل کرنے کی، اس کی روحانیت حاصل کرنے کی، اور اس کا عامل بن کر اپنے اور دوسروں کے مسائل حل کرنے کی نیت کرنی ہے۔ 11 روز کے اندر آپ اس کے عامل بن جائیں گے۔ جس وقت آپ بیٹھیں خوشبو بھی لگائیں، باوضو ہو کے کریں، قبلے کی جانب منہ کر کے پڑھیں۔ انشاءاللہ سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ تنگی کا شکار ہیں، تنگی ختم ہو جائے گی، نحوست کا شکار ہیں ختم ہو جائیں گی، مصائب و علام کا شکار ہیں ختم ہو جائیں گی، روحانیت 100% آپ کو نصیب ہوگی۔ اور آپ نے 11 دن کے عمل کرنے کے بعد روزانے کی بنیاد پر اس کی روحانیت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ نے صرف اور صرف 41 مرتبہ روزانہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کی روحانیت ہمیشہ آپ کے پاس رہے گی۔ جب بھی آپ کسی کو دم کرتی ہیں، سورہ کوثر 11 مرتبہ پڑھ کر اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس کو دم کر دیں، اس کے پانی کے اوپر دم کر کے پلا دیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے خواہ وہ کسی مصائب کا شکار ہوگا، کسی بھی بیماری کا شکار ہوگا، جادو کا، جنات کا، سحر کا، حسیب کا، نظر بد کا، وہ دم کریں، 3 سے 5 روز تک اللہ کے فضل و کرم سے مکمل طور پر صحت یاب ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائے۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔